अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं बाबर अली। आप मुझे देख रहे हैं मेरे अपने यूट्यूब चैनल बाबर डेली न्यूज़ पर। नाजरीन, सबसे पहले वो बात जो इन अमेरिकन इलेक्शन के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल और कुछ सवालात हैं हमारे, हम आपसे डिस्कस करते हैं और उसके हम खुद भी जवाब देते हैं और उसके बारे में पेशन गोई भी करते हैं भी आने वाले दिनों में क्या होगा। चलें जी, चलते हैं हम अपने ख़बरों की तरफ। ये वो सबसे बड़े सवालात हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जिनका यानी कि जिनका वजूद, जिन सवालों का ख़्याल आपके दिमाग में भी होगा और उस पे मैं व्लॉग भी करने जा रहा हूँ। यही व्लॉग सबसे पहले अमेरिकन इलेक्शन को देख लेते हैं। इस इलेक्शन ने पूरी दुनिया के लिए एक नई सूरत हाल पैदा कर दी है। पूरी दुनिया के लिए तो ख़ास हो सकती है। हाँ, उसके लिए मैं थोड़ा सा इस पे ये वजाहत कर दूँ कि जिस तरह इसकी मुखालफत की गई डोनाल्ड ट्रंप की, पूरा मीडिया इनकी मुखालफत कर रहा था। एक कोई चैनल था, कहते हैं कि वो इनकी सपोर्ट में था, तो पूरा मीडिया, पूरा सिस्टम, पूरी अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट वो कर रही थी कैमला हैरिस को सपोर्ट, उन्हीं की तरफ झुके हुए थे। इनकी बहुत ज़्यादा मुखालफत की जा रही थी, हर एक स्टेज पे, हर एक मकाम पे इनकी मुखालफत थी। फिर भी ये जीत गए हैं। इन्होंने बहुत ज़्यादा उनसे बहुत ज़्यादा वोट लिए हैं। हम आपको बता दें, वो जो 7 स्विंग रियासतें उनमें से इन्होंने कहते हैं कि 6 जीती हैं। 6 इन्होंने जीती हैं, एक कैमला हैरिस ने जीती है। पूरी दुनिया के लिए ये सूरत हाल यही है कि जिस तरह की सिचुएशन पैदा थी, अमेरिकन स्टैब्लिशमेंट उन्होंने पहले ही इंडिया दे दिया था, एक इशारा दे दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने कि मैं ये इलेक्शन अमेरिकन स्टैब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ लड़ रहा हूँ, उसी से लड़ने जा रहा हूँ। नाज़रीन, सूरत हाल वैसी नहीं है जैसी पहले थी। 24 घंटे में बहुत कुछ बदल चुका है, हम आपको ये बता दें। बदल चुका और बदलने भी लगा है बारी बारी। जिस तरह आपने देखा होगा, पाकिस्तान में कुछ हैं लोग जो इस चीज़ का डर और खौफ रख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप कुछ ना कुछ करेगा उनके साथ, या कुछ उनके ख़िलाफ़ सख्तियाँ होंगी पाकिस्तान में। हो सकता है, जिस तरह आपने देखा होगा ट्विटर से अपनी पोस्टें डिलीट की जा रही हैं। मैं नाम नहीं लूँगा, मुझे मुनासिब ही नहीं लगता उनका नाम लेना। ये एक ऐसा इलेक्शन था जिसमें पूरे अमेरिका का मीडिया डोनाल्ड ट्रंप को हराने के लिए काम कर रहा था। वही बात जो मैं आपको पहले से बता चुका हूँ, दुनिया के लिए वही हालात हैं। और ये कि इस इलेक्शन के नतीजे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल हो गया है। इस इलेक्शन के जो नतीजे आए अमेरिकन इलेक्शन के, इनके जो नतीजे हैं वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत के लिए बहुत ही मुश्किल हो गया है। ये मसला पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की हुकूमत के लिए क्यों है, हम आपको इसका भी थोड़ी सी वजाहत कर दें। ये इसलिए है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट से मिलकर चलती है। उनकी कुछ पॉलिसियों पे अमल तो नहीं किया जा सकता, बट पॉलिसियाँ एक दूसरे से शेयर की जाती हैं, उनसे मिलके चलता है। तो अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट वो डोनाल्ड ट्रंप के बिल्कुल ख़िलाफ़ थी। उसका एक वजह है क्यों ख़िलाफ़ थी, वो भी हम आगे आपको बताते हैं। जो मौजूदा हुकूमत है ये डोनाल्ड ट्रंप की हमायत में नहीं थी। आपने देखा होगा जो पोस्टें मैंने आपको पहले भी बताया डिलीट हो रही हैं ट्विटर से, बाकी दूसरे प्लेटफॉर्म से, जिस तरह लोग उनको निशानदेही कर रहे हैं कौन कौन डिलीट कर रहा है कौन कौन नहीं। हम आपको शेयर कर दें वो बात, इसकी वजह क्या है, ये डोनाल्ड ट्रंप के ख़िलाफ़ इस्टेब्लिशमेंट क्यों थी। उसकी ये वजह है कि उन्होंने बहुत सारी ऐसी जगहों पे रेड लाइन जिसे कहते हैं वो क्रॉस की थी डोनाल्ड ट्रंप ने। वो उनके जो मामलात से उनमें दखल अंदाजी दी थी। तो इसी तरह जिस वक्त अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट को ये महसूस हुआ कि ये तो हमारे ही ख़िलाफ़ है, हमारे मकसद या हमारे साथ चलने वाला नहीं है, इसलिए वो इसके ख़िलाफ़ रही। और अब भी इस इलेक्शन में भी इसकी मुकम्मल मुखालफत की इस्टेब्लिशमेंट, अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट ने डोनाल्ड ट्रंप की। ये आपको नज़र आ रही होगी, जो कि हमारे कुछ सहाफ़ियों के ट्वीट्स के अंदर कुछ लोगों के चेहरों के तासुरात तब्दील हो गए हैं। वही बात जो कुछ आज सहाफ़ी ट्वीट्स कर रहे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा कि सूरत हाल अब क्या है और अगले 24 घंटे में क्या होगी। जो लाइव ट्रांसमिशन चल रही थी जियो पे, आपने देखा होगा किस तरह उनके चेहरे लटके हुए थे और किस तरह
پوری میڈیا کے منہ لٹکے ہوئے تھے اور وہ اس چیز کو نہیں قبول کر رہے تھے کہ یہ ون کریں الیکشن۔ میں نام نہیں لوں گا، مناسب ہی نہیں لگتا کسی کا نام لینا اس طرح۔ آپ نے دیکھا ہوگا جو ٹرانسمیشن آج چل رہی تھی، ان کے چہرے آپ نے دیکھے ہوں گے۔ یہ اب صورتحال کیوں ہے، ایسی صورتحال اب کیوں ہے، یہ وہی بات ہے۔ 4 بڑے سوالات ہیں جو ہمارے پاس ہیں۔ نمبر 1، ٹرمپ نے امریکن اسٹیبلشمنٹ کو کیسے شکست دی؟ نمبر 2، تحریک انصاف نے ٹرمپ کو کیوں سپورٹ کیا؟ اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ پاکستانی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو ان سے کیا خطرہ ہے ٹرمپ کی حکومت سے؟ اوورسیز پاکستانیوں کی توقعات کیا ہیں ٹرمپ گورنمنٹ سے؟ وہ ہم آپ سے بات کر لیتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کیسے شکست دی۔ اگر اسٹیبلشمنٹ کچھ بھی کر لے نا کسی ایک سیاسی لیڈر کے ساتھ، اگر عوام میں پاور ہو اور جمہوریت ہو، حقیقی جمہوریت ہو، تو کچھ بھی نہیں اسٹیبلشمنٹ کر سکتی۔ جس طرح پاکستان میں نتائج بدلے جاتے ہیں، رات کو بیٹھ کے نتائج بدل دیے جاتے ہیں، شام کو کچھ نتیجہ ہوتا ہے، رات کو کچھ ہوتا ہے اور صبح کو کچھ ہوتا ہے۔ وہ جو نتائج ہوتے ہیں وہ 3 ایک درجوں میں تبدیل ہوتے ہیں۔ پاکستان میں جس طرح نتیجے بدلے جاتے ہیں اسی طرح امریکہ میں نہیں ہوا۔ جس طرح پاکستان میں بندے اٹھائے جاتے ہیں، اغوا کیے جاتے ہیں الیکشن سے پہلے، یا نااہل کیے جاتے ہیں، یا انہیں جلسہ نہیں کرنے دیا جاتا، یا انہیں الیکشن کمپین نہیں کرنے دی جاتی، پابندیاں ہوتی ہیں، جھنڈے نہیں اٹھانے دیتے، فلیگز نہیں لگانے دیتے۔ یہ امریکہ میں یہ کچھ نہیں تھا، مخالفت تھی، مکمل طور پہ مخالفت تھی، بٹ اتنی مخالفت نہیں تھی جتنی پاکستان میں ہوتی ہے۔ تحریک انصاف نے ٹرمپ کو کیوں سپورٹ کیا؟ یہ بہت بڑا اہم کویسچن ہے آج کل کے لیے، اور سپورٹ کیا بھی ہے اور کیوں کیا ہے۔ اس پہ کچھ ان کی ڈیمانڈز ہیں امریکہ کے، اس سے جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں، جو ابھی الیکشن ون کیا جنہوں نے، وہ عمران خان کے کچھ دوست ہیں قریبی، یعنی کہ حکومتی طور پہ تو دوست نہیں ہو سکتے، وہ امریکہ کے، یہ پاکستان کے، وہ ویسے بھی ایک دوسرے کے بہت اچھے دوست ہیں۔ انہوں نے ایک بیان بھی دیا ہے کہ وہ عمران خان کو رہا کروائیں گے جیل سے۔ آپ کو ہم ویڈیوز دکھائیں گے تو دیکھ لینا۔ اچھا، اس لیے امریکہ میں اوورسیز پاکستانیوں نے ٹرمپ کو سپورٹ کیا ہے۔ اچھا، پاکستانی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو ان سے کیا خطرات ہیں؟ خطرات وہی ہیں جو میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ یہ ٹرمپ کے مخالف تھے، اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی موجودہ حکومت، اس لیے خطرات ان کو وہی ہوں گے جس طرح جو بائیڈن نے عمران خان کے ساتھ کیا تھا، رجیم چینج کا مسئلہ، اسی طرح ہو سکتا ہے اب بھی ایسا ہو سکتا ہے، ممکن ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی توقعات کیا ہیں ٹرمپ کی حکومت سے؟ اوورسیز پاکستانیوں کی توقعات پہ ہم ولاگ، اس کے بعد میں جو ولاگ آئے گا وہ اس پہ بنائیں گے۔ یہ بہت بڑا ٹاپک ہے، بہت ہی وضاحت سے اس پہ بات کریں گے۔ یہ تھے 4 بڑے سوالات۔ اچھا، اس سے پہلے یہ ہے کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ ٹرمپ کو واقعی ہی اپنے لیے خطرہ محسوس کرتی ہے، جس طرح پاکستانی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو خطرہ محسوس کرتی ہے۔ یہ تو صاف ظاہر ہے، یہ تو بالکل کلیئر ہے، اس بات پہ کوئی لکی چھپی بات نہیں ہے۔ ہم آپ کو کہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، ویسا نہیں ہے، خطرہ محسوس ہے، کیونکہ انہوں نے اب تبدیلیاں لانی ہیں، وہی بندے لانے ہیں آگے جو ان کے ہاں میں ہاں ملاتے ہوں گے۔ جس طرح پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے جناب فارن پالیسی تو ہم بناتے ہیں، داخلی معاملات بھی ہم دیکھتے ہیں، پاکستان کیسے چلے گا یہ تو ہم نے کرنا ہوتا ہے، یہ کہاں سے آگے، یہ کیسے فیصلہ کرے گا۔ جس طرح عمران خان سٹینڈ لے چکے تھے، اسی طرح ان کے خلاف رجیم چینج آئی اور ان کو سائیڈ پہ کیا گیا اور پی ڈی ایم کو حکومت سونپ دی گئی۔ یہ اسی طرح ایک معاملہ ہے، اور یہ ہمیں آج پتہ چل گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ امریکہ میں بھی گندی ہے۔ ٹرمپ جو تھا وہ جنگ کا مخالف تھا، کیونکہ بائیڈن نے تو جتنا بھی عرصہ حکومت کی ہے، کبھی یوکرین روس کے ساتھ جنگ، کبھی فلسطین کے ساتھ جنگ، کبھی ایران کے ساتھ جنگ، کبھی اس کے ساتھ جنگ، افغانستان کے طالبان کے ساتھ جنگیں انہوں نے بہت سی کی، مگر ٹرمپ جنگ نہیں چاہتا۔ جنگ کرنے سے فائدے ہوتے ہیں امریکن اسٹیبلشمنٹ کو، کیونکہ وہ اسلحہ سیل کرتے ہیں اور بہت بڑا پیسہ بناتے ہیں، جو امریکن اسٹیبلشمنٹ میں بڑے بڑے نام موجود ہیں۔ اس لیے ٹرمپ ان کے خلاف ہے، ان کے آگے کھڑا ہو گیا، اس لیے وہ ان کے خلاف ہو گئی ہیں۔ ٹرمپ کی امریکن اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہوئی، اس پہ گندے الزام لگے۔